18 अप्रैल 2024 में एक सुनसान और वीरान जगह पर अपनी इज्जत को बचाते हुए और बदचलन बदमाशों से बचते हुए एक लड़की और बच्ची रुबाब, हव्वा की बेटी, अपनी इज्जत को बचाते हुए और रोते हुए मिली। यहाँ पर एक रुबाब नामी बच्ची जिसके माँ बाप इस दुनिया फानी को छोड़कर चल बसे थे, अपनी इज्जत और अपने आप को बचाती हुई और रोती हुई फिर रही थी। हमें मिली एक ऐसे हालात और वाक़यात में जो हम आपको सुनाना चाहें तो दिल रोता है। ऐसे हमारे नौजवान जो कल के मुस्तकबिल हैं और आज किसी भी जगह पर किसी भी बच्ची को देखकर हवानियत का रूप धार लेते हैं। मैं उन नौजवानों से मुखातिब हूँ, मैं उन माँ बाप से मुखातिब हूँ जिनके बच्चे ऐसी सरगर्मियों में मुलव्वस हैं। ऐसे लोगों से मुखातिब हूँ कि जो मुखय्यर हजरात होने के बावजूद भी ऐसे लोगों का जो लावारिस है ख्याल नहीं रखते। 18 अप्रैल 2024 को रुबाब नामी एक हव्वा की बेटी अपनी इज्जत को बचाते हुए हमें मिली। हमें फौरी तौर पर रिस्पॉन्स करते हुए पुलिस को कॉल की। 15 पुलिस को कॉल करने के बाद फौरी तौर पर थाना SHO, थाना टाउनशिप आसिम साहब और अताउर रहमान ASI ने रिस्पॉन्स किया। फौरी तौर पर हमारी मदद को पहुंचे। यहाँ पर रुबाब की इज्जत को बाहिफाजत बचाते हुए और बाइज्जत थाने तक पहुंचा दिया गया। रुबाब ने अपनी दास्तान को सुनाते हुए कहा। मेरा नाम रुबाब है। रुबाब नाम बताती है जी, और किस जगह से रहने वाली हैं? पीछे से आप गुजरांवाला की रहने वाली है। और आपके माँ बाप? मामा बाबा दोनों की डेथ होगी। 7 साल की थी मामा की, बाबा की डेथ होगी और 33 बच्चे मामा की। 7 साल की थी जी, बाबा की डेथ हो गई थी। उसके बाद अब वो 2 महीने 3 महीने पहले मामा की डेथ हो गई है। बकौल इसके कि ये इस टाइम लावारिस है। तो हम मुकम्मल इन्फॉर्मेशन के साथ घर का और पढ़ाई का, खाने का, कपड़े का इंतज़ाम करेंगे इंशाअल्लाह, और बेहतर तरीके से, इज़्ज़त वाले तरीके से इंतज़ाम करेंगे, और लेकिन कानूनी और लीगल तौर पर। कमेंट्स में बताइएगा, और इसकी कोई मदद करना चाहे तो भी टेलीफोन नंबर नीचे दिए जाएंगे, उस पर आपको कॉल कर सकते हैं। इससे मुलाकात करना चाहें, कोई इसको अडॉप्ट करना चाहे तो अडॉप्ट भी किया जा सकता है। मैं एक लावारिस लड़की हूँ जिसका बाप 7 साल पहले इस दुनिया फानी को छोड़कर जा चुका है, और हाल ही में मेरी माँ इस दुनिया फानी को छोड़कर 2 माह पहले जा चुकी। सुनकर दिल दहल जाता है, और अब उसके पास रिहाइश की भी जगह मौजूद नहीं। कभी यहाँ कभी वहाँ दर बदर फिर रही थी। आवाश किस्म के 4 लड़कों ने उसको घेर लिया। यहाँ पे रुबाब अपनी जिंदगी के हालात बयान करते हुए कहती है और अपना सहारा ढूंढने के लिए हमें मुखातिब भी करती है और कहती है कि मेरा सहारा बन जाए या मुझे किसी सहारे की जगह पर पहुंचा दें। हमें फौरी तौर पर 15 पे पुलिस को इन्फॉर्म किया। यहाँ पंजाब पुलिस फौरी तौर पर रिस्पॉन्स करती है और थाना टाउनशिप के SHO और अताउर रहमान ASI इसकी मदद को पहुंच जाते हैं। मैंने अपनी जिंदगी में रहकर अपने जिंदा होने का सबूत दिया और अपने ज़मीर का जिंदा होने का सबूत देते हुए अपना काम बखूबी अंजाम दिया, और मैंने फौरी तौर पर वो काम किया जो मेरे अल्लाह और मेरे रसूल ने मुझे फरमाया है। मैं अगर नहीं कर सकता तो मैं ऐसा काम कर गुजरूं कि जो उसके लिए आराम और सुकून का हो। मैंने रुबाब को उसकी जगह पहुंचा दिया जहां उसकी इज्जत महफूज रहे और वो बआसानी अपनी ज़िंदगी को गुजार सके। उसका कहना था कि मैं एक पढ़ी लिखी और बाहुनर हूँ, मैं इंशाल्लाह अपने पैरों पर खड़ी होंगी, और एक वक्त आएगा कि वो अपने पैरों पर खड़ी होगी और ज़िंदगी को बहुत अच्छे तरीके से गुजार पाएगी।
لیکن اگر آج اس کی عزت تار تار ہو جاتی، اگر وہ اس کشمکش میں اور ایسے حالات میں گزر بیٹھتی کہ وہ آگے زندہ نہ رہتی، تو آج ایک انسانیت اور ایک زندگی مر جاتی۔ میں امید کروں گا تمام لوگ اپنا کام بخوبی انجام دیں گے، ایک دوسرے کی مدد کریں گے اور کوشش کریں گے کہ اس تاریخی زندگی سے نکل کر اللہ تعالیٰ کے احکامات کی زندگی کو گزار سکیں۔ آج ہم یہاں پر تھانہ ٹاؤن شپ میں موجود ہیں۔ یہاں پر ایک بچی کا معاملہ تھا کہ جو لاوارث تھی، اور ہم نے اس بچی کو 15 پہ کال کر کے ہینڈ اوور کیا۔ یہاں پہ ہم دکھائیں گے، بات کروائیں گے اور بچی سے بھی بات کروائیں گے کہ یہاں پر تھانے میں اس کے ساتھ کیسا رویہ اختیار کیا گیا، اس کے ساتھ سلوک کیسا ہوا، تھانے والوں نے کیسا سلوک کیا، اور جس طریقے سے بھی جو بیانات ہوں گے وہ آپ تک انشاءاللہ پہنچائیں گے۔ ڈاکٹر عثمان انور آئی جی پنجاب صاحب، جس طریقے سے تھانے کی حالات کو چینج کیا گیا، کیا اندر بھی اہلکار کے حالاتوں کو چینج کیا گیا یا نہیں، ان کے خیالات تبدیل ہوئے یا نہیں؟ ہمارے ساتھ رہیے گا، تمام واقعات اور حالات ہم آپ تک پہنچائیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں ہوں آپ کا میزبان سید حیدر رضا زیدی۔ آپ میرا پروگرام دیکھتے ہیں جرم کی پکڑ۔ آج ہمارے ٹاؤن شپ علاقہ کے اندر آئیڈیل گراؤنڈ میں ہم موجود تھے، اور وہاں پر عموماً ہم واک کرنے آیا کرتے ہیں۔ تو واک کرتے ہوئے میں نے دیکھا کہ ایک بچی جو ہے وہ لاوارث رو رہی ہے، اور اس نے جو ہے کچھ لڑکے اس کو تنگ بھی کر رہے ہیں۔ ہم نے فوری طور پر اس کو جو ہے ملے، اسے پوچھا۔ اس نے بتایا کہ انکل میرے ابو میری امی فوت ہو گئی ہیں۔ تو کچھ ہم نے ان سے اور تحقیقات کی۔ اس نے بتایا کہ میں لاوارث ہوں اور میں اتنے دنوں سے لاہور کے اندر موجود ہوں، 2 مہینے سے میری والدہ کا انتقال ہو گیا ہے۔ تو ہم نے فوری طور پر 15 پہ کال کی، پولیس کو بلایا، اور پولیس نے جس طریقے سے رسپانس کیا، آگے کے تمام واقعات ہم عطاء الرحمان صاحب سے خود ان کی زبانی آپ کو سناتے ہیں۔ میرا نام عطاء الرحمان ہے، میں ادھر پیٹرولنگ پہ گاڑی پہ گشت کر رہا تھا۔ آپ کی مہربانی ہے، آپ نے 15 پہ کال کی کہ لوارث بچی ادھر کھڑی ہے، اس کو لوگ بھی تنگ کر رہے ہیں، لڑکے وغیرہ۔ جو میں اطلاع پا کے فوری طور پر پہنچو آئیڈیل پارک، آپ نے اور سیکورٹی گارڈ تھے ادھر، انہوں نے بچی کو سامنے لایا۔ میں نے بچی کا سارا انٹرویو وغیرہ کیا، نام پتہ پوچھا۔ بچی تو بیچاری بالکل لاوارث تھی، نہ اس کا کوئی آگے ہے نہ کوئی پیچھے ہے، لاوارث بالکل۔ آپ کی مہربانی ہے کہ آپ نے 15 پہ کال کر کے متعلقہ پولیس کو فوری طور پر بتایا۔ اسی طرح میں سب جتنے بھی لاہور کے رہائشی ہیں ان کو ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اس طرح کا معاملہ جب بھی آئے کوئی، فوری طور پر پولیس کو ہیلپ لائن پہ کال کریں۔ یہ آپ کی نیکی ہے، آپ کے بچوں کو بھی اللہ تعالیٰ کی ذات اپنے زمان میں رکھے۔ آپ نے بہت اچھا کام کیا 15 پہ کال کر کے۔ اب میں اس کو بچی کو لے آیا ہوں ادھر تھانے، اپنے افسران بالا کی اجازت سے میں اس کو ایتی سینٹر میں جمع کرانے جا رہا ہوں، تاکہ یہ اپنی محفوظ جگہ پہ رہیں۔ جب تک اس کے کوئی وارثین متعلقہ نہیں آتے تب تک یہ ادھر ہی رہے گی لڑکی۔ تو آپ اس کے جو وارثین ہیں، اول تو وہ کہہ رہی ہے میں لاوارث ہوں، میرے ماں باپ مر گئے ہیں، لیکن پھر بھی کوئی نہ کوئی ایک بھائی کا وہ بتا رہی ہے کہ میرا بھائی ہے۔ کیا آپ اس کے وارثین کو تلاش کریں گے یا اسی طرح ایدی سینٹر میں اس کو چھوڑ دیں گے؟ نہیں، انشاءاللہ تعالیٰ ہمارے افسران بالا کی ہدایات ہیں، ہمیں جتنا بھی حد تک ہم جا سکے جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ حافظ آباد کی یہ رہائشی ہے، میرا بھی بیسیکلی ضلع جو گجرانوالہ ہے میرے پاس ساتھ ہی ہے۔ میں جتنی بھی کوشش کر سکے انشاءاللہ تعالیٰ اس کے ساتھ کروں گا۔ اس کے بھائی کو ڈھونڈ کے ان کو ان کے حوالے کریں گے، تب تک یہ جو ہے نا ادھر ہی ادھر سینٹر میں رہے گی، تاکہ محفوظ رہے، بجائے کہ ادھر ادھر کہیں ادھر رہنے کے کہیں ادھر رہنے کے۔ یہ ہمارے پاس سیف جگہ ہے ادھر۔ انشاءاللہ تعالیٰ ہر ممکن کوشش کروں گا کہ اس کے بھائی کو ان کو ملانے کے لیے۔ ہمارا پروگرام کرنے کا مقصد جو ہے وہ صرف عوام تک اویئرنیس پیدا کرنا اور رہنمائی پیدا کرنا ہے کہ جس طریقے سے یہ معاملات کو سمجھا جاتا ہے، لوگ جو ہے وہ ایسے مسائل کو صحیح طریقے سے گائیڈ نہیں کر پاتے، پولیس کو انفارم نہیں کرتے، بلکہ بچیوں کو اپنے گھر لے جاتے ہیں، بعد میں کوئی مسائل پیدا ہو جاتے ہیں۔ یہ لیگل طور پر جو کام ہے یہ تمام ہمارے جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں یہ کرتے ہیں، اور ان کا کام ہے یہ کہ لاوارثوں کو جو ہے شلٹر تک پہنچانا اور ان کو باحفاظت رکھنا، ان کی حفاظت کرنا، یہ سب ان کا کام ہے۔ ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ کیا نام ہے آپ کا؟ رباب۔
रुबाब, आप अपने बारे में ज़रा बताएं आवाम को कि क्या वजह थी, क्या मसला हुआ था आपके साथ, आपके मामा पापा कहाँ हैं और कैसे आप यहाँ तक पहुँची? मेरे बाबा मेरे 7 साल की थी जब मैं, तभी उनकी डेथ हो गई थी. मेरी मामा मुझे यहाँ लाहौर ले आई थी, लाहौर हम शिफ्ट हो गए थे. लेकिन बेसिकली मेरी मामा की भी पीछे 2 माह पहले डेथ हो गई है, जिसकी वजह से मैं बिल्कुल ही दर बदर हो गई थी, कभी इधर कभी उधर. आप मुझे मिले, जिसकी वजह से आपको मैंने बताया, मैं रो रही थी, आप मेरे पास आए, आपने मुझे पूछा, आपने 15 पे कॉल की. वहाँ पे आपने कहा अब ये मुझे लेके जा रहे हैं हेल्थ सेंटर. इनका मैं दिल से तहे शुक्रिया अदा करती हूँ कि इन्होंने मेरे लिए किया. बाकी बस यही. पुलिस का रवैया आज आपको कैसा लगा? आपने सुना होगा पुलिस से डर भी लगता है, अब आपको यहाँ पे आके कैसा महसूस हो रहा है? नहीं, इन्होंने बहुत ही प्यार से, बहुत ही आराम के लहजे से मुझसे पूछा. कोई सख्ती नहीं की, आराम से पूछ के मेरे साथ ये किया. आप क्या आवाम को पैगाम देना चाहती हैं पुलिस के बारे में कि अगर कोई मसला हो तो पुलिस के पास निडर होके, बेडर होके आना चाहिए या डरना चाहिए पुलिस वालों से? नहीं, पुलिस के पास बेटर हो क्या, ये आपकी सोल्यूशन निकालेंगे, आपके मसले का कोई ना कोई हल निकालेंगे, जैसे इन्होंने मेरे निकाला है. पुलिस जो है वो डरने की बिल्कुल चीज है, और क्रिमिनल के लिए, जो क्राइम्स करते हैं, जो मुजरिम है, उनको डरना चाहिए. ये पुलिस खौफ का एक नाम है, खौफ आना चाहिए, लेकिन उन लोगों के लिए जो शरीफ शहरी हैं नहीं, ना डर होना चाहिए. ये आपकी इज्जत करते हैं और इज्जत के मुहाफिज हैं. आप जो रात को सोते हैं इन्हीं की वजह से, ये रात को जागकर आपको सोने के लिए आराम महसूस करवाते हैं. कुछ काली भेड़ें ज़रूर हैं महकमे के अंदर, लेकिन उन काली भेड़ों की वजह से किसी भी महकमे को हम गलत नहीं कह सकते. मैं अपने पुलिस महकमे को यहाँ पे सलूट पेश करते हुए खराज तहसीन भी पेश करूँगा, IG पंजाब को भी, और अपने यहाँ पर SHO राना आसिम साहब को भी शुक्रिया अदा करूँगा. इंशाल्लाह ऐसे मामलात में जैसे पुलिस ने जिस तरह साथ दिया और जिस तरीके से जो मामलात को हल किया, मैं कहता हूँ कि खराज तहसीन की मुस्तहक है. हमारा पाकिस्तान जिंदाबाद, पुलिस महकमा हमारा जिंदाबाद, पंजाब पुलिस जिंदाबाद. मैं इस पंजाब पुलिस का शुक्रिया अदा करती हूँ, और ख़ास तौर पर इन अंकल का शुक्रिया अदा करती हूँ जिन्होंने मुझे बेटियों की तरह गाइड किया, बेटियों की तरह समझा. मैं कुछ पढ़ी लिखी हूँ, मैं जॉब करना चाहती हूँ, कुछ बनना चाहती हूँ कि कुछ हुनर मेरे पास आ जाए. मैं तहे दिल से दोबारा से पंजाब पुलिस का शुक्रिया अदा करती हूँ, और ख़ास तौर पर इन अंकल का कि इन्होंने मेरी इस तरह मदद की जिस तरह बाप हमारा करता है एक बेटी. बहुत शुक्रिया आपका भी, और आवाम जो देख रही है हमारा प्रोग्राम, इनको एक मैसेज जाना चाहिए. हमारा मकसद इस प्रोग्राम को दिखलाने का सिर्फ अवेयरनेस है आवाम तक, कि एक मैसेज जाए. वो मैसेज अताउर रहमान साहब आप देंगे कि आवाम को, कि अगर कोई भी लावारिस लड़की, बच्ची, बच्चा देखें तो उनको क्या करना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. जब भी मैं अवामुल नास से इल्तमास करता हूँ कि इस तरह का कोई भी वक़ूआ हो, बच्चे मिले, लवारिस बच्ची, बच्चा, बूढ़ा, बूढ़ी औरत मिले, फौरी तौर पर 15 पे कॉल करें उनको, और उनके बारे में पुलिस को इतला करें, ताकि पुलिस बर वक्त पहुँच के बहिफाजत उनको अपनी मंजिल मकसूद पर पहुँचाए. ये पुलिस का फ़र्ज़ है. इंशाअल्लाह ताला हमारे अफसरान बाला की तरफ से भी क्लियर हमें मैसेज मिला है कि अवाम की जितनी दाद रसी हो सकती है वो करनी है. हम जान माल की हिफाजत का हमारा फ़र्ज़ है. इंशाअल्लाह ताला करेंगे, अपनी पुलिस के महकमे को रोशन रखेंगे इंशाअल्लाह ताला. बहुत शुक्रिया जी. हम भी इसी अज़म के साथ अपना प्रोग्राम को ख़त्म करते हुए हमें इजाज़त दीजिए, हमारा कैमरामैन मोहम्मद रज़ा और मुझे. इंशाअल्लाह अगला प्रोग्राम किसी और लावारिस और किसी और मजबूर को दिखाएंगे ताकि उसकी मजबूरियां ख़त्म की जा सके. पंजाब पुलिस जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद. टाउनशिप थाना की बेपनाह खिदमत यहाँ पे शामिल है, क्योंकि बर वक्त
اس کی عزت کو محفوظ رکھتے ہوئے ہماری مدد فرمائی اور فوری طور پر پنجاب پولیس نے رباب کو ایسی جگہ جہاں لاوارث بچیاں اپنی حفاظت اور اپنی عزت کو محفوظ سمجھتی ہیں، جو ایسے مخیر حضرات جو اس دنیا میں تو شاید نہیں ہیں لیکن جنت میں اپنا گھر بنا بیٹھے ہیں۔ میں یہاں پر بات کر رہا ہوں مرحوم عبدالستار ایدھی صاحب کی، جنہوں نے ایدھی سینٹر بنایا اور لاکھوں نہیں کروڑوں کی تعداد میں لاوارث لوگوں کی پناہ گاہ بنائی، اور ایسے حضرات اور ایسے مخیر جو حضرات ہیں اسی سے دنیا چل رہی ہے۔ ایسے لوگ جو لاوارث ہیں ان کو اپنا گھر جیسا ماحول دینے کے لیے ایدھی سینٹر بنایا گیا۔ ہم نے اپنا کام انجام دیا، پولیس نے اپنا کام پورا کیا۔ امید کے ساتھ اپنے پروگرام کو ختم کروں گا کہ میرا کام بچی کی عزت کو محفوظ شرنا تھا، جس میں میرا ساتھ دیا پنجاب پولیس نے۔ میں شکریہ ادا کروں گا پنجاب پولیس کا بھی اور ان مخیر حضرات کا جن کی وجہ سے ایسے شیلٹر روم بنائے گئے اور پناہ گاہیں بنائی گئی۔